अस्सलाम वालेकुम डियर ट्रेडर्स। आज हम गोल्ड में टेक्निकल एनालिसिस करने जा रहे हैं। देखेंगे कि टेक्निकल मार्केट में हमें क्या नेक्स्ट वीक कंफर्मेशन देती है स्विंग ट्रेड के लिए। अच्छा, लास्ट वीक मैंने आपको बताया था मार्केट रिट्रेसमेंट करने जाएगी नीचे, जो कि आपको एक सेल की तरफ जाएगी, लेकिन रिट्रेसमेंट करेगी, हमने वहाँ से बाय लेनी है। अब डबल टॉप मार्केट में हाईएस्ट लेवल पे लगा। अब ये आ जाता है हमारे पास जोन ए, मार्केट जोन बी में गई, जोन बी से फिर मार्केट जोन सी में गई। अब देखा जाए ना तो मार्केट अपना इस तरह के लेवल को बरकरार कर रहा है, लेकिन हमारे पास जब भी मार्केट में इस तरह का ट्रेंड आता है, देखा जाए तो जोन बी से भी मार्केट की रिजेक्शन होकर जोन सी में आए। अब जोन सी में देखना बाकी है कि हमारे पास जब ये दोबारा फूटेगा, एक दफ़ा प्राइस ने ऊपर निकलना है, ठीक है, या अगर मार्केट ने नीचे भी जाना है, कितना नीचे जाना है। अब हम फाइंड आउट करते हैं मार्केट जोन ए, जोन बी, जोन सी में वर्किंग कर चुकी है। अब क्या जोन नेक्स्ट जोन में जाएगी या रिवर्सल जोन बी में जाना है, तो हमें कौन सी बेस्ट ट्रेड निकालनी चाहिए। ठीक है, अगर मैं देखूँ H4 में प्रॉपर रेंज है तो हम इस चीज़ को इग्नोर करेंगे, लेकिन इग्नोर करना हमने इस तरीके से है कि हम इसमें जस्ट हम स्कैल्पिंग कर सकते हैं। इसमें अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो यहाँ पे एक दफ़ा मार्केट ने बहुत बुरे तरीके से क्रैश होने की कोशिश की थी, लेकिन क्रैश नहीं हुई। H4 में बहुत स्ट्रॉन्गली कन्फर्मेशन इसने बैरिश करी थी, ठीक है, लेकिन मार्केट जो है ना फिर भी अपने पीक लेवल पे है। अच्छा, अब क्या नेक्स्ट होने जा रहा है उसको देखते हैं। मैं सबसे पहले आपको मंथली कैंडल दिखाता हूँ। मंथली कैंडल में मार्केट ने क्या किया। अच्छा, ये वीकली है, वीकली बाद देखते हैं, पहले मंथली देखते हैं। अकॉर्डिंग टू मंथली कैंडल, जो कि मैंने लास्ट वीक भी आपसे ये डिस्कस किया था कि आपने इस वीक पे नहीं जाना कि जितनी बड़ी वीक मिल चुकी है कि इसने क्या करना है और क्या नहीं करना। ठीक है, आपका फोकस होना चाहिए कि हमारे पास अगर विक दी है तो कैंडल क्लोजिंग कहाँ पे मिली हुई है, प्रीवियस कैंडल से ऊपर कैंडल बॉडी है। अकॉर्डिंग टू दिस मुझे टेक्निकल ये एरिया एक रिट्रेसमेंट एरिया नज़र आ रहा था, जिस पे मैंने बोला कि हम इस एरिया से बाय करना शुरू करेंगे अपने टारगेट को अचीव करने के लिए। अब जैसे ये मंथली कैंडल है, मंथली कैंडल को देखते हुए ठीक है, कैंडल अभी दरुक की, अभी भी मार्केट में वो चीज़ हो सकती है, लेकिन कैसे होगी या होने के चांसेस है, यहाँ से नीचे आने के चांसेस हैं कि नहीं, उसको फाइंड आउट करते हैं। अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे मंथली कैंडल में आपको बड़ी ज़बरदस्त चीज़ें खुद ही पता चल जाएंगी, क्योंकि आप भी मार्केट में अरसे दराज से काम करते हुए आ रहे हैं। आपको पता चल ही गया कि मार्केट में एक स्ट्रॉन्गली बेरिश साइन था, बेरिश मोमेंटम आया ठीक ठाक, फिर नेक्स्ट कैंडल हमारे पास क्लोजिंग होती है और प्रीवियस कैंडल की विक पर कैंडल बॉडी क्लोज होती है। अकॉर्डिंग टू दिस के हाईएस्ट मोमेंटम था, मार्केट का जोर काफ़ी ज़्यादा बेरिश का था, लेकिन अभी इस वीक की जो लास्ट वीक की कैंडल क्लोजिंग हुई है, कैंडल बॉडी बहुत ज़्यादा छोटी क्लोज हुई है। इसमें प्लस पॉइंट हैं जो कि मैं आपसे यहाँ पे डिस्कस करता हूँ कि जी इसका मतलब क्या है वीकली कैंडल का। अब देखा जाए ना तो यहाँ पे मुझे बड़ी चीज़ें क्लियर नज़र आती हैं। अगर मैं ड्राइंग थोड़ी सी हटाने की कोशिश करता हूँ तो आप देखें कि टेक्निकल हमारे पास प्रीवियस कैंडल की बॉडी कितनी बड़ी, मतलब कि इस कैंडल से बड़ी पिछली वाली कैंडल की बॉडी थी और उससे पहले वाली कैंडल की ज़्यादा बड़ी कैंडल बॉडी थी। ठीक है, अब होता क्या है, यहाँ पे जितनी प्रीवियस वीकली कैंडल की जो वीक गई है वो काफ़ी ज़्यादा नीचे गई है। अकॉर्डिंग टू दिस के हमें यहाँ पे एक ज़बरदस्त किस्म की ग्रेव यार्ड डोजी मिली है। ग्रेव यार्ड डोजी का असल मतलब क्या होगा इस पॉइंट पे जाके, और इसने आगे जाके करना क्या है। मुझे ज़्यादा कॉन्फिडेंस अब किस चीज़ में आ रहा है, टेक्निकल देखते हुए। हमारे पास देखो इंडिकेटर भी फेल हो जाते हैं, स्ट्रेटजीज आपकी सिर्फ और सिर्फ तब काम आती है जब आपके टेक्निकल एनालिसिस ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होंगे और ज़्यादा इफेक्टिव होंगे। इसको फाइंड आउट करना ये है कि हमारे पास ज़्यादा नीचे विक है कैंडल की। आप ये रीड आउट करो कि जी हमारे पास सेलर आया था, लेकिन सेलर निकला, लेकिन बायर स्ट्रॉन्गली बैठ गया। अब इस कैंडल ने भी हमें एक प्रूफ दिया है, लेकिन अगर हम प्रीवियस कैंडल को भी देखें, हमारे पास बायर सेलर का एग्जिट पॉइंट भी देख लो और बायर का भी एंट्री पॉइंट देख लो कि कहाँ से कहाँ तक आ गया। अब जो हाईएस्ट मोमेंटम बैरिश की तरफ जो जा रहा था ना, वो इस कैंडल ने, ग्रेव यार्ड डोजी ने हमारे पास वो कैंडल का जोर रोक दिया। यहाँ पे बाय का साइन, मतलब देखो ट्रेंड अभी बाय का ही है, लेकिन यहाँ पे बाय की कंफर्मेशन कैसे हमने हासिल करनी है उसके मैं ऊपर बात करता हूँ। दिस इज नॉट क्लियर बाय साइन, लेकिन यहाँ पे चीज़ क्या है, चीज़ ये है कि अभी इसने हाईएस्ट मोमेंटम को रोका है। अब मैंने बाय की ट्रेड लेनी है तो मैं कैसे लूँगा, मैंने वो चीज़ फाइंड आउट करनी है। देखो दिस इज़ अ क्लियर साइन फॉर बाय, लेकिन ये वो वाली बाय कन्फर्मेशन ही है। अभी मार्केट ने, यानी कि ट्रेन बड़ी ज़बरदस्त किस्म की जा रही थी, अभी ट्रेन ने क्या किया है कि ब्रेक लगा के
اپنی بریک لگا کے صرف اپنا رخ ریورس کیا، یو ٹرن لے لیا واپس جانے کے لیے، لیکن ٹرین ابھی چلی نہیں ہے. ٹرین کو چلنے کے لیے اب دوبارہ سے کنفرمیشن چاہیے. اس کو پیچھے سے ایک سگنل آئے گا کہ جی ٹھیک ہے ہمارے مسافر پورے ہو گئے ہیں، پیسنجر پورے ہو گئے ہیں، ابھی آپ ایسا کریں کہ بائر آ گئے تو اب آپ چھلانگ لگا دیں. تو پھر ہمارے پاس یہ ایک لیول بریک ہوگا، پھر کینڈل نے ہمیں اس طرح کے اوپر لے کے جائے گی. اب بات کرتے ہیں کہ جی اس کینڈل کی کنفرمیشن پہ ہمیں کیسی چیزیں فائنڈ آؤٹ ہوں گی. نیکسٹ ہم نے منتھلی کینڈل دیکھ لی ہے، ابھی ہم جاتے ہیں جی ڈے 1 میں. اچھا جی ڈے 1 میں ابھی ہماری ڈرائنگ آن ہو گئی ہے. ڈے 1 میں دیکھیں تو مجھے ایک کینڈل کام خراب کرے گی، اگر یہ کام خراب نہ کرتی نا تو سائن سارے کلیئر تھے. منڈے کو مارکیٹ نے اوپن ہونا ہے، ٹیوزڈے کو بینک ہالیڈے ہے، تو ٹیوزڈے تک میں مارکیٹ کو موقع دوں گا کہ یہ اس طرح کی حرکت کرے. پہلے تو بات ہے کہ مارکیٹ میں ایک ڈبلیو کا سیٹ اپ بن رہا تھا، اب بڑا پیارا یہ ڈبلیو کا سیٹ اپ تھا. ایک تو خیر اس نے ٹرینڈ بھی بیرش کر دیا تھا، اور دوسرے نمبر پہ مجھے یہاں پہ اس کینڈل نے کام خراب کیا ہے. اگر یہ کینڈل خراب نہ کرتی نا، دیکھیں کام بڑا ہی مزیدار ہو جانا تھا. آپ کو کلیئر میں نے بول دینا تھا یہ کلیئر نیک لائن ہے، یہاں سے آپ کرو بائے اور گورو مزے یہاں تک کے. لیکن اگر آپ ادھر سے بریک ہوتے ہوئے نہیں ملا، لیکن آپ کو مارکیٹ ریٹریسمنٹ کا موقع دے گی، پھر بیٹھ جانا. لیکن ایسا مارکیٹ نے نہیں کیا. لیکن دیکھو یہ سارا ہوا ہے امریکہ کے جو یو ایس شٹ ڈاؤن چل رہے ہیں اس کی وجہ سے ہوا ہے. مارکیٹ نے بیرش ہونا ہوتا نا تو فائنڈ آؤٹ کریں گے. اگر آپ بیرش دیکھ رہے ہیں تو فائنڈ آؤٹ یہ کریں گے کہ بیرش ہوتا تو کس طریقے سے ہو سکتا تھا. طریقہ کار وہ یہ ہے کہ اگر یہ ہمیں ایک ہیمر ریورسل ہیمر ملا ہے، یہ اسٹرانگلی بیرش کر سکتا تھا مارکیٹ کو نیچے لے کے جانے کے لیے، لیکن نیکسٹ کینڈل پرائس کو اوپر لے کی، کیونکہ یہ رینج بھی ہے. اب دیکھو یہاں پہ نا آپ نے بڑا اسٹرانگلی بیٹھنا بھی. میں بات آپ کو ساری چیزیں کلیئر کر کے بتاتا ہوں کہ پہلے تو مارکیٹ میں ڈبلیو کا سیٹ اپ تھا. اگر مارکیٹ یہاں سے ریورسل لیتی ہے تو ڈیفینیٹلی جو میں نے آپ کو پریویس ویک میں جو بتائی تھی کینڈل کنفرمیشن کے حوالے سے کہ مارکیٹ نے مزید نیچے جانا ہے تو پھر مارکیٹ نیچے جائے گی. تو میں نے بات کی نا جو کہ ہمیں صرف ویکلی کینڈل پہ ہمیں ہائیسٹ مومنٹم جو بیرش کا وہ رکا ہوا ملا ہے، اس کو بلش کنفرمیشن تب ملے گی جب یہ 4060 سے بریک آؤٹ کرے گا. ٹھیک ہے، میں اچھا یہ دوبارہ ہائی لائٹ کرتا ہوں. 4060. اب مجھے اس ایریا سے اگر بائی کرنا بھی ہے نا تو طریقہ کار ہی ہوگا کہ مارکیٹ میں ایک دفعہ ہمیں یہاں سے بھی رسک لے سکتے ہیں، لیکن بیسٹ رسک ہمارا یہ ہے کہ جب مارکیٹ بریک آؤٹ کرے گی، ایک دفعہ ریٹریسمنٹ کرنے کی آئے گی تو آپ یہاں سے بائی میں یہاں تک ٹارگٹ اچیو کر سکتے ہیں. اب آپ کے مائنڈ میں ایک اور بات ہوگی کہ جی ہمارے پاس ریجیکشن ایریا یہ والا ہے، تو اس ریجیکشن ایریا سے پہلے مارکیٹ آپ کو ایک ریٹریسمنٹ کے لیے ایک ریورسل مار دے گی. اگر مارکیٹ نے یہاں سے ریورسل دے کے آپ کو یہ ٹارگٹ دے گی تو آپ کو پہلا ٹارگٹ یہ والا رکھنا چاہیے اگر آپ لکلی یہاں سے بیٹھ گئے ہیں. دوسری ریٹریسمنٹ پہ اور کلیئر یہاں پہ بعد میرے دوست یہاں پہ سٹاپ لاس آپ کا ہونا چاہیے جب کمپلیٹ بریک آؤٹ ہو جائے اچھے والا. اب میں بات کرتا ہوں کہ جی مجھے ٹارگٹ کیا ملنا چاہیے. یہ آپ کو ڈے 1 کی کنفرمیشن میں نے بتا دی ہے کہ مارکیٹ میں کیا چیزیں پڑی ہوئی ہیں. اب دکھاتا ہوں آپ کو اپنا ویکلی میں. دیکھو مجھے نا ایک نا بڑا کنفرمیشن اس پہ اس ٹاپ کے بعد ایک ریورسل کے بعد ایک مارکیٹ میں دوبارہ یہ کنفرمیشن نظر آ رہی ہے. اگر اس نے ہائیسٹ لیول اس ایریا کو ٹچ نہ کیا تو میرے پاس جو کینڈل ہمارے پاس کریش ہوئی تھی اس کی کینڈل باڈی جو اوپننگ ہوئی تھی وہاں تک کا میں ٹارگٹ رکھوں گا. اس کو میں میکسیمم 42-50 تک مارکیٹ کو لے کے جا سکتا ہوں، جو کتنے ٹریڈس کو ٹارگٹ ہٹ کروا سکتا ہوں. دعا میں یاد رکھیے گا اپنے دوستوں کو بھی یہ انالیسس شیئر کریں تاکہ ان کو بھی لرننگ کے لیے بہت کچھ سیکھنے کو ملے اور وہ بھی اپنی نالج میں اضافہ کر کے بہت سارا فوریکس میں فائدہ اٹھائیں.